दोस्तों, दुनिया में सांपों का नाम सुनते ही इंसान के ज़हन में खौफ आ जाता है। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि अफ्रीका के खतरनाक तरीन जहरीले सांपों को एक ऐसा परिंदा शिकार करता है जो सिर्फ चंद सेकंड में इनका काम तमाम कर देता है, तो शायद आप यकीन न करें। अफ्रीका के मैदानों और जंगलात में एक खामोश जंग चल रही है। एक ऐसी जंग जिसमें एक तरफ ब्लैक मांबा, पफ एडर और कोबरा जैसे जहरीले सांप हैं, जबकि दूसरी तरफ एक लंबी टांगों वाला अजीब सा परिंदा है जिसे स्केल्ट्री बर्ड कहा जाता है। पहली नजर में यह परिंदा आम सा दिखाई देता है, लेकिन हकीकत में यह कुदरत की सबसे खतरनाक शिकार करने वाली मशीनों में से एक है। दोस्तों, साइंसदान कहते हैं कि यह परिंदा सिर्फ 15 मिली सेकेंड में इतनी तेज लात मारता है कि सांप को संभलने का मौका तक नहीं मिलता। इसी वजह से अफ्रीका के देहातों में लोग इसे कुदरत का मुहाफिज कहते हैं, क्योंकि जहां यह परिंदा मौजूद हो वहां जहरीले सांपों की तादाद कम रहती है। नाज़रीन, ब्लैक मांबा को दुनिया के मौलिक तरीन सांपों में शुमार किया जाता है। इसका जहर इतना ताकतवर है कि अगर बर वक्त इलाज न मिले तो इंसान चंद मिनटों में मर सकता है। यह सांप ना सिर्फ जहरीला है बल्कि इंतहाई तेज रफ्तार भी है। यह जमीन पर दौड़ते हुए तकरीबन 20 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार हासिल कर सकता है। अफ्रीका के कई इलाकों में लोग इस सांप का नाम सुनकर रास्ता बदल लेते हैं, क्योंकि यह खतरा महसूस करे तो बार बार हमला भी कर सकता है। इसका काला मुंह और गुस्से से ऊपर उठा हुआ जिस्म देखकर ही लोगों के जिस्म में कपकपी दौड़ जाती है। लेकिन हैरत की बात यह है कि यही ब्लैक मांबा जब स्केल्ट्री बर्ड के सामने आता है तो इसकी सारी रफ्तार और जहर बेकार हो जाता है। दोस्तों, यह परिंदा उस सांप को इस महारत से शिकार करता है जैसे किसी इंसान ने बरसों की ट्रेनिंग हासिल की हो। इसी तरह पफ एडर नामी सांप भी अफ्रीका में बहुत बदनाम है। यह सांप रफ्तार की बजाय छुपने की सलाहियत पर भरोसा करता है। यह खुश्क पत्तों और मिट्टी में इस तरह छुप जाता है कि इंसान को इसकी मौजूदगी का एहसास तक नहीं होता। जैसे ही कोई जानवर या इंसान करीब आता है तो यह बिजली की रफ्तार से हमला करता है। इसके जहर से जिस्म का गोश्त गलना शुरू हो जाता है और शदीद तकलीफ पैदा होती है। अफ्रीका में हर साल हजारों लोग इस सांप का शिकार बनते हैं, लेकिन कुदरत ने इस खतरनाक शिकारी के मुकाबले के लिए स्केल्ट्री बर्ड को पैदा किया है। यह परिंदा जमीन पर जोर जोर से पांव मारता है, जिससे कंपन पैदा होती है और छुपा हुआ सांप हरकत करने पर मजबूर हो जाता है। जैसे ही सांप बाहर निकलता है, स्केल्ट्री बर्ड उस पर ऐसा हमला करता है कि वो दोबारा हरकत नहीं कर पाता। नाज़रीन, साइंसदान उस वक्त हैरान रह गए जब उन्होंने हाई स्पीड कैमरों की मदद से इस परिंदे के हमले को देखा। तहकीक से मालूम हुआ कि स्केल्ट्री बर्ड सिर्फ 15 मिली सेकेंड में वार करता है। यह रफ्तार इंसान के पलक झपकने से भी कई गुना ज्यादा तेज है। इसके पंजों का दबाव इतना ताकतवर है जैसे किसी भारी हथौड़े से जोरदार जरब लगाई गई है। जब यह हमला करता है तो सीधा सांप के सर या रीढ़ की हड्डी को निशाना बनाता है, ताकि सांप को दोबारा हमले का मौका न मिले। इसी वजह से अफ्रीका के जंगलात में स्केल्ट्री बर्ड को सांपों का जिल्लाद कहा जाता है। और दोस्तों, इस परिंदे की सबसे हैरान कुन बात इसकी टांगें हैं। आम परिंदों की हड्डियां हल्की होती हैं ताकि वो आसानी से उड़ सके, लेकिन स्केल्ट्री बर्ड की टांगों की हड्डियां गैर मामूली हद तक मजबूत होती हैं। साइंसदानों के मुताबिक इनकी साख्त ऐसी है कि शदीद झटके बर्दाश्त कर सकती हैं। इसी वजह से जब ये सांप पर वार करता है तो इसकी अपनी टांगें जख्मी नहीं होती। इसके अलावा इसकी आंखें भी इंतहाई तेज होती हैं। ये घास में होने वाली मामूली हरकत को भी फौरन महसूस कर लेता है। बाज औकात सांप मुकम्मल खामोशी से छुपा होता है, लेकिन स्केल्ट्री बर्ड चंद लम्हों में उसका पता लगा लेता है। दोस्तों, ये परिंदा सिर्फ ताकत के बल पर शिकार नहीं करता, बल्कि मुकम्मल हिकमत अमली इस्तेमाल करता है। मिसाल के तौर पर जब इसका सामना कोबरा से होता है तो ये अपने परों को इस तरह फैलाता है जैसे किसी सिपाही ने ढाल पकड़ रखी हो, और अगर कोबरा जहर फेंकने की कोशिश करे तो परों की वजह से जहर इसकी आंखों तक नहीं पहुंच पाता। फिर यह अचानक छलांग लगाकर कोबरा के सर पर हमला करता है। इसी तरह ब्लैक मांबा जैसे तेज सांप के खिलाफ यह मुसलसल हरकत करता रहता है ताकि सांप को दुरुस्त निशाना न मिल सके। साइंसदान कहते हैं कि यह सिर्फ एक परिंदा नहीं बल्कि कुदरत की तैयार करदा जंगी मशीन है। और नाज़रीन, शिकार के बाद भी इस परिंदे का अंदाज हैरान कुन होता है। यह सांप को फौरन निगलने की बजाय पहले जमीन पर बार बार मारता है ताकि उसका आसाबी रद्द अमल खत्म हो जाए। इसके बाद यह हमेशा सर की तरफ से सांप को निगलना शुरू करता है। इसकी वजह यह है कि जहरीले दांत हलक को नुकसान न पहुंचा सके।
سب سے حیرت انگیز بات اس کا میدا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق اس کے میدے کا تیزاب اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ سانپ کے زہر کو مکمل طور پر ختم کر دیتا ہے۔ یعنی جو زہر دوسرے جانوروں کو مار سکتا ہے وہی اس پرندے کے لیے خوراک بن جاتا ہے۔ افریقہ کے کئی علاقوں میں کسان اس پرندے کو خوش قسمتی کی علامت بھی سمجھتے ہیں، کیونکہ جہاں اسکیلٹری برڈ موجود ہوں وہاں سانپ کم ہوتے ہیں۔ کئی دیہاتوں میں لوگ اس پرندے کو مارنا گناہ سمجھتے ہیں، لیکن افسوس کے جدید دور میں یہی پرندے خطرے میں پڑ چکے ہیں۔ جنگلات ختم ہو رہے ہیں، کھیتوں کی تعداد بڑھ رہی ہے اور بجلی کی بڑی تاریں ان کے لیے موت کا جال بن چکی ہیں۔ جب یہ پرندہ اپنے بڑے پروں کے ساتھ اڑتا ہے تو بعض اوقات دو تاروں سے ٹکرا کر فوراً مر جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، ماہرین کے مطابق پچھلی چند دہائیوں میں ان کی تعداد بہت زیادہ کم ہو چکی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ کئی علاقوں میں زہریلے سانپوں کی تعداد اچانک بڑھ گئی۔ اب پہلے سے زیادہ لوگ سانپوں کے حملوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ ہسپتالوں میں اینٹی وینم کی ضرورت پڑ گئی ہے اور حکومتوں کو کروڑوں روپے خرچ کرنا پڑ رہے ہیں، اور یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ قدرت کے نظام میں ہر مخلوق کی اہمیت ہوتی ہے۔ اگر ایک شکاری ختم ہو جائے تو پورا نظام متاثر ہو جاتا ہے۔ ناظرین، رات کے وقت ایک اور شکاری میدان میں آتا ہے جسے ہارنڈ آؤل کہا جاتا ہے۔ یہ خاموشی سے اڑنے والا الو ہے جو رات کو سانپوں کا شکار کرتا ہے۔ اس کے پروں کی ساخت ایسی ہوتی ہے کہ اڑتے وقت آواز پیدا نہیں ہوتی۔ سانپ کو اس وقت تک خطرے کا احساس نہیں ہوتا جب تک الو اس کے اوپر حملہ نہیں کر دیتا۔ اس کے پنجے اتنے طاقتور ہوتے ہیں کہ ایک ہی دباؤ میں سانپ کی ہڈی توڑ سکتے ہیں۔ اسی طرح لومڑیاں بھی سانپوں کے خلاف خاص تکنیک استعمال کرتی ہیں۔ وہ بار بار چھوٹے حملے کر کے سانپ کو تھکا دیتی ہیں اور پھر صحیح وقت پر اس کے سر پر وار کرتی ہیں۔ دوستو، قدرت کی دنیا میں سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ بعض سانپ خود بھی دوسرے سانپوں کو کھا جاتے ہیں۔ کنگ کوبرا ایسی ایک مثال ہے۔ یہ دوسرے زہریلے سانپوں کا شکار کرتا ہے اور ان کے زہر سے جزوی طور پر محفوظ رہتا ہے۔ یعنی قدرت نے سانپوں کے اندر بھی ایک ایسا نظام بنایا ہے جو ان کی آبادی کو قابو میں رکھتا ہے۔ اور جب ہم ان سب چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ قدرت کا نظام کتنا حیران کن ہے۔ ایک چھوٹا سا توازن پورے جنگل کی زندگی بدل سکتا ہے۔ دوستو، اسکیلٹری برڈ صرف ایک پرندہ نہیں بلکہ افریقہ کے ماحولیاتی نظام کا اہم حصہ ہے۔ اگر یہ ختم ہو گیا تو شاید زہریلے سانپوں کی تعداد اتنی بڑھ جائے کہ انسانوں اور جانوروں دونوں کے لیے خطرہ بن جائے۔ اسی وجہ سے آج دنیا بھر کے ماہرین اس پرندے کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ افریقہ کے جنگلات میں یہ قدرتی جنگ جاری رہ سکے۔ قدرت کی دنیا جتنی خوبصورت ہے اتنی حیران کن بھی ہے۔ افریقہ کے خطرناک جنگلات میں جہاں بلیک مامبا اور کوبرا جیسے زہریلے سانپ خوف کی علامت سمجھے جاتے ہیں، وہیں ایک ایسا پرندہ بھی موجود ہے جو ان مولک شکاریوں کو چند لمحوں میں ختم کر دیتا ہے۔ اسکیلٹری برڈ صرف ایک عام پرندہ نہیں ہے بلکہ قدرت کے بنائے گئے ایک ایسے محافظ کی مثال ہے جو پورے ماحولیاتی نظام کا توازن قائم رکھتا ہے۔ اگر یہ پرندہ ختم ہو جائے تو شاید زہریلے سانپوں کی تعداد خطرناک حد تک بڑھ جائے اور انسانوں کے لیے نئی مشکلات پیدا ہو جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا بھر کے سائنسدان اس حیران کن مخلوق کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ اگر آپ کے سامنے بلیک مامبا اور اسکیلٹری برڈ کا مقابلہ ہو تو آپ کس کے جیتنے کی توقع کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔